लअनतुल्लाहि अला आदाइहिम व ज़ालिमीहिम मिन यौमिना हाज़ा इला यौमिद्दीन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी किताबिहिल मुबीन व फ़ुरक़ानिहिल मजीद व क़ौलिहिल हक़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। तमाम तारीफ़ें, तमाम हम्द व सना उस ज़ात बारी ताला के लिए जो तमाम जहानों का खल्क़ करने वाला और पालने वाला है। तमाम दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद के लिए कि जो वजह तख़लीक़े कायनात। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरजहम। हज़रात इमाम मुसलसल अय्याम अज़ा के दौरान आपके सामने इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की मार्फत के हवाले से गुफ्तगू करती रही हूँ। मकसद सिर्फ ये है कि जब ये अय्याम अज़ा ख़त्म हो जाए और हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में मसरूफ़ हो जाएँ तो कुछ न कुछ हमारे जहनों में मौजूद रहे कि हमने इन अय्याम अज़ा में इस फ़र्श अज़ा से इमाम की मार्फत के हवाले से कुछ सीखा है और हम पूरा साल इमाम के साथ तवस्सुल करते रहें अपनी हर मुश्किल में, हर मुसीबत में। और अगर कुछ भी मुश्किल ना हो, कोई भी मुसीबत ना हो, परवरदिगार आलम सबको अपनी अमान में रखे। अगर कुछ भी मुश्किल ना हो तब भी 2 रकअत नमाज इमाम से तवस्सुल करते हुए रोज़ाना अदा किया कीजिए, इस नियत के साथ कि मौला हमारी मदद करें और हमारी मार्फत में इज़ाफ़ा करें। तो जाने इमाम मुसलसल कुछ न कुछ गुफ्तगू इस तरह से है कि कोई वाक़या आपके सामने पेश करती हूँ, कोई अहादीस पेश करती हूँ, कोई रिवायात पेश करती हूँ कि कुछ न कुछ बच्चों के जहन में भी महफूज रहे आसानी के साथ। हम सब जानते हैं कि गाफिल हम हैं, बज़ाहिर हम मुंतज़िर हैं, हम इंतज़ार कर रहे हैं, हकीकत में मौला इंतज़ार कर रहे हैं। हम अगर मुंतज़िर होते तो हमारा ये हाल ना होता जो इस वक्त मौजूदा हाल है। हम सब एक तो खुद को आमादा नहीं कर रहे इमाम के ज़हूर के लिए, कोई राह हमवार करने की कोशिशें नहीं कर रहे। हम समझते हैं कि हम ऐसा कर रहे हैं, दर हकीकत ऐसा नहीं। वरना अगर इतनी मजालिस, इतनी फ़र्शे अज़ा बिछी हों और हर फ़र्शे अज़ा पर अल अजल पुकारा जाए और हमारे किरदार भी वैसे ही हो जाएं कि जैसे मौला चाहते हैं और जैसे ज़हूर की राह हमवार करने वालों के किरदार होते हैं, तो अब तक ये मुमकिन नहीं था कि मौला पर्दे ग़ैबत से बाहर ना हो। हमारा ये इंतशार बताता है, हमारे दरमियान इत्तेफाक और इत्तेहाद ना होना बताता है कि हम तैयार नहीं हैं, हमने अपने आप को आमादा किया ही नहीं। हम सिर्फ बज़ाहिर इस धोखे में हैं कि हम इमाम का इंतज़ार कर रहे हैं। और बहुत सारी गलत फहमियाँ भी जो इमाम के ज़हूर के हवाले से जो मैं देखती हूँ कि लोगों के दरमियान फैली हुई हैं, तो बहुत सारे लोग इस तरह से भी सोच रहे होते हैं, उनके जहनों में ये बात मौजूद होती है कि इस वक्त जो कुछ हो रहा है, जो बज़ाहिर जो बेहयाई है, जो बुराइयां फैल चुकी हैं, तो लोगों के जहन में ये बात मौजूद है कि जब इमाम आएंगे तो वो आके दुरुस्त करेंगे। हमारा कोई किरदार नहीं है, हमारा कोई अमल नहीं है। जब मौला आएंगे तो आके उन्हें नुसरत के लिए किसी की ज़रूरत नहीं है, जब मौला आएंगे आकर खुद ठीक करेंगे। ऐसा ही है ना। और बहुत सारे लोग इस तरह भी सोचते हैं, मतलब जहालत इस लेवल तक भी है कि ऐसे भी सोचते हैं कि क्योंकि इमाम का ज़हूर उस वक्त होगा कि जब दुनिया जुल्म जोर से भर चुकी होगी, जब बुराइयां फैल चुकी होंगी, जब बेहयाई आम हो चुकी होगी, तो अच्छा है कि जितनी बुराइयां फैल जाएं उतनी जल्दी ज़हूर होगा इमाम का। ये भी एक लेवल है, लोगों की ज़हनी सतह का ये भी एक लेवल है कि लोग इस तरह से भी सोच रहे हैं कि ठीक है, अच्छा है जितनी बुराइयां फैल जाएं, जितना बुराई होगी मुआशरे में, जितना जुल्म होगा उतनी जल्दी इमाम का ज़हूर होगा। और कुछ लोग ऐसे भी हैं कि जिन्होंने ये भी प्रोपेगेंडा किया है, जिस तरह हम देखते हैं ना, मैं बार बार फिर बातें कुछ बहुत तल्ख भी हो जाती हैं कि जिस तरह मैं बार बार दोहराती हूँ ये बातें कि जिस तरह हम देखते हैं कि मौला अली को लेकर, मौला की विलायत को लेकर, हमेशा कहती हूँ कि विलायत सिर्फ मौला कायनात के लिए नहीं, मौला के लिए नहीं, सिर्फ 12 इमामों की विलायत का ऐलान हुआ है। गदीर में एक इमाम की विलायत का ऐलान नहीं किया गया। तो जिस तरह इंतशार है, जिस तरह कितने सर उठा रहे हैं, जिस तरह दुश्मन हमें इस्तेमाल कर रहा है
उन सादा लोग मोमिनों को कि कहीं जहालत अपना असर दिखा रही होती है, कहीं ज़िद अपना असर दिखा रही होती है कि मैंने नहीं मुशाहिदा किया जब भी मैं ज़ियारत कर गई, लेकिन बाज़ लोग जब ज़ियारत से वापस आते हैं तो मुझसे इस बात का जिक्र करते हैं कि हमने देखा ज़ियारत पर मोमिनों का वो ग्रोह भी है जो नजफ जाता है, मस्जिद कूफा में जाकर नमाज नहीं पढ़ते। इसलिए नमाज नहीं पढ़ते कि मस्जिद कूफा में मौला की शहादत हुई है, कहते हैं हमारे मौला तो शहीद की, हम नमाज नहीं पढ़ेंगे। इस हद तक ही फितने सर उठा चुके हैं। ये जो आखिरी ज़माना है ये आसान ज़माना नहीं है, ये बहुत पुरअशोर दौर है। इस ज़माने में ईमान की हिफाजत बहुत मुश्किल काम है। तो इस तरह के बेशुमार फितने हैं। इसी तरह ये बात भी मशहूर है कि मौला के बारे में ऐसा चेहरा मौला का ज़माने के सामने पेश किया जाता है कि बस जब मौला का ज़हूर होगा तो बस मौला तो बस आके सिर्फ तलवार चलाएंगे, मौला तो आके बस बेनमाजियों की गर्दनें उड़ाएंगे, ताकि बच्चे आमादा ही ना हों मौला के ज़हूर की दुआ के लिए, मौला के लिए ज़हूर की राह को हमवार करने के लिए। क्योंकि ये तो मासूम जहन है ना, मैं और आप तो बहुत कुछ जानते हैं, हमारे पास इल्म है, लेकिन ये तो फर्श अदा पर ही आकर सीखते हैं। तो इस तरह की चीज़ें माशरे में बहुत आम हैं। जबकि मैं बार बार ये बात दोहराती हूँ कि हर मुश्किल के लिए मौला को पुकारिए, मौला गाफिल नहीं है, हम गाफिल हैं। मौला की हमारी हर तकलीफ हर मुश्किल पर नज़र रहती है। मौला हमारे लिए इस्तग़फ़ार करते रहते हैं, मौला हमारे लिए मुनाजात करते रहते हैं। मौला सिर्फ अपने शियों को नहीं बचा रहे होते, मौला मकतबे तशय्युओं की भी हिफाजत हर लम्हा करते हैं। और ये वाक़या आपके सामने मैं पेश करूँ, अल्लामा मजलिसी ने इस वाक़े को बयान किया है कि बहरीन में एक नासिबी बादशाह की हुकूमत थी। बहुत सारी मोमिनात ने सुना हुआ होगा, पढ़ा हुआ भी होगा। बच्चियों के लिए हमेशा इसलिए बातें दोहराती रहती हूँ ताकि इनके ईमान भी ताज़ा होते रहे, इनकी नॉलेज में भी इजाफा होता रहे। कि रिवाइज होता है ये पूरा, ये अयाम अज़ा इसलिए हैं कि हम उन चीज़ों को दोहराते हैं तो हमारा ईमान कवी होता चला जाता है। तो बहरीन में एक नासिबी बादशाह की हुकूमत थी और उसका वज़ीर जो शियों का बहुत बड़ा दुश्मन था। उस वज़ीर ने आकर बादशाह के सामने एक अनार पेश किया और कहा कि देखिए, बादशाह से कहा कि इस पर क्या इबारत करता है। उस पर इबारत क्या करता थी कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अबू बकर उमर उस्मान व अली खुलफाए रसूलुल्लाह। ये उस अनार पर इबारत करता थी। बादशाह ने जब देखा तो बादशाह बड़ा हैरान हुआ कि ये अनार पे, ये तो कुदरत की तरफ से है, ये कोई इंसान तो नहीं लिख सकता कि अनार पे ये लिखा हुआ है। तो इसका मतलब तो ये है कि हम ही हक पर हैं और जो शिया मकतब है ये बातिल पर है। तो अब बादशाह ने कहा कि वज़ीर से मशवरा कर रहा है जो शियों का सख्त दुश्मन है। उस वज़ीर से मशवरा करता है और कहता है कि हमें क्या करना चाहिए। अब वो वज़ीर मशवरा दे रहा है कि शियों के उलमा को बुलाया जाए और उनके सामने तजवीज़ रखी जाए कि अब तो आपको मान लेना चाहिए कि आप बातिल पर हैं और हम हक पर हैं, तो लिहाजा आप या तो अपने मज़हब को छोड़ दीजिए और हमारा मज़हब इख्तियार कर लीजिए, या फिर हम क्या करेंगे कि हम आपके मर्दों को कत्ल कर देंगे और आपकी औरतों को असीर कर लेंगे, बच्चों को, और जो आपका मालो असबाब है उसे माले गनीमत कर देंगे। अब बादशाह के कहने, वज़ीर के मशवरे पे बादशाह ने इसी तरह उलमाए हक़ को बुलवा लिया। अब जब उलमा बादशाह के दरबार में आए, बादशाह ने तजवीज़ पेश की। शिया उलमा ने 3 दिन की मोहलत मांगी बादशाह से कि हमें 3 दिन की मोहलत चाहिए। बादशाह ने 3 दिन की मोहलत दे दी। अब वो उलमा, जब उनका इज्तिमा हुआ, वो बैठे। अब उनमें से जो शिया मकतब में से 10 बेहतरीन उलमा थे, जो बाअमल उलमा थे, उनको चुना गया, मुंतखब किया गया। और फिर उन 10 उलमा में से 3 जो बहुत बाअमल थे, उन 3 उलमा को चुना गया। अब वो जो 3 आलिम दीन थे, उन्होंने इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम को तो उन्होंने इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम से एक बयाबान में सहरा में जाकर इस्तग़ासा किया। पहले दिन पहले आलिम दीन ने पूरी रात रो रो कर मौला से तवस्सुल किया है, मौला से मदद मांगी, मौला से मुलाकात नहीं हो सकी। फिर दूसरा दिन आया, फिर दूसरे आलिम दीन ने इसी तरह
उस बयाबान में मौला को पुकारा, इस्तग़ासा किया, मगर मौला से मुलाकात नहीं हो सकी। तीसरे दिन जो आलिम दीन थे, मोहम्मद बिन ईसा उनका नाम लिखा है, कि उन्होंने मौला से जब इस्तग़ासा किया और मौला से मदद मांगी, तो रात के एक पहर उन्हें आवाज़ आई कि ए मोहम्मद बिन ईसा, इस वक्त तुम सहरा में क्या कर रहे हो। उन्होंने दरगुजर किया, क्योंकि वो पूरी तवज्जो के साथ इमाम की तरफ मुतवज्जह थे। उन्होंने दरगुजर कर दिया। फिर आवाज़ आई कि ए मोहम्मद बिन ईसा, मैं तुम्हारा साहिबुल ज़मान कहा, अगर आप साहिबुल ज़मान हैं तो फिर मुझे आपको अपना मसला बताने की ज़रूरत नहीं है, आप हर मसला जानते होंगे। तो उन्होंने कहा कि हाँ, मैं बहुत अच्छी तरह जानता हूँ। तुम उस बादशाह के पास जाओ और उस बादशाह को साथ लेकर उस वज़ीर के घर जाना। उस वज़ीर के घर में एक अनार का दरख्त है। जिस वक्त उस अनार के दरख्त पर छोटे छोटे अनार लगते थे ना, उस वक्त उस वज़ीर ने एक मिट्टी का सांचा बनाया था। उस पर ये इबारत गंदा कराई थी और उस सांचे को 2 हिस्सों में तकसीम किया था। और उसके बाद जब तुम वहाँ जाओगे उस वज़ीर के घर में, तो फलां कमरा है, उस कमरे में जाना, वहाँ एक सफ़ेद रंग का थैला होगा, उस सफ़ेद रंग के थैले में वो सांचा रखा होगा, वो बादशाह को दिखाना और उसके बाद एक मौजज़ा हमारी तरफ से बयान करना कि बादशाह से कहना कि जब इस अनार को वो बादशाह काटेगा, उसको 2 हिस्सों में तकसीम करेगा, तो उसमें अनार के दाने नहीं होंगे, तो उसमें सिवाय धुएं और मिट्टी के और कुछ भी नहीं होगा। मोहम्मद बिन ईसा ने ऐसे ही किया। बादशाह के पास गए, उसको साथ लेकर वज़ीर के घर गए। वही हुआ जो मौला ने कहा था। उसके घर में एक कमरा था, अनार का दरख्त भी मौजूद था और उस अनार के दरख्त पे जो अनार पे साचा चढ़ाया गया था, वो साचा भी उस कमरे में मौजूद था। वज़ीर ने बादशाह के सामने वो साचा दिखाया और फिर कहा कि मेरे मौला ने ये भी कहा है कि इस अनार को 2 हिस्सों में तकसीम करना। और जब उस बादशाह ने 2 हिस्सों में तकसीम किया, तो उसमें मौला के कहने के मुताबिक अनार के दाने नहीं थे, सिवाय धुएं और मिट्टी के कुछ भी नहीं। तो बादशाह न सिर्फ खुद उसने अपना मजहब तब्दील किया और वो मकतब शिया उसने इख्तियार किया, और उस वज़ीर के लिए उसने ये सज़ा तजवीज़ की कि उसको कत्ल करा दिया जाए। तो इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम न सिर्फ अपने शियों की, अपने चाहने वालों की मदद किया करते हैं, बल्कि मौला मकतब तशय्युअ की भी हर दौर में हिफाजत किया करते हैं। तो जाने इमाम, बस इसीलिए यही मेरा मकसद होता है कि मैं बार बार इमाम की मार्फत के हवाले से कुछ ना कुछ अर्ज करती रहूँ, ताकि जहनों में कुछ ना कुछ महफूज होता रहे। और इस फर्श अज़ा पर हमेशा कहती हूँ कि ये दुआ किया कीजिए कि बारे इलाहा पाक परवरदिगार हमारे दिलों को दीन की राह में इस्तकामत अता फरमाए। बारे इलाहा हमें, हमारे बच्चों को, हमारी आने वाली नस्लों को इमाम का सच्चा नासिर और मददगार बनाए। दुआ की कबूलियत के लिए बुलंदतर सलवात। इब्तिदा में मैंने सरनामे कलाम में सूरह तौहीद क़ुल हुवल्लाहु अहद की तिलावत का शर्फ हासिल किया। सूरह तौहीद वो सूरह मुबारका है कि जिसके बारे में जब किसी ने इमाम मासूम से पूछा कि सूरह तौहीद को क्यों नाज़िल किया परवरदिगार आलम ने, तो इमाम मासूम ने जवाब दिया, सयक़ूलूना फ़ी आख़िर ज़मान अक़वामुन मुतअम्मक़ून। ये सूरह परवरदिगार आलम ने आखिरी ज़माने के लोगों के लिए नाज़िल किया है कि जो गहराई में जाकर गौर व फिक्र करने वाले हैं। हज़रात इमाम, इस हवाले से मैंने सूरह का इंतखाब किया है कि आज मैं आपके सामने तौहीद की 2 किस्में बयान करूँगी। अक़ीदा तौहीद पे मैं मुसलसल गुफ्तगू करती रही हूँ। 2 किस्में तौहीद की, तौहीद नज़री और तौहीद अमल। ये 2 तौहीद की किस्में हैं। तौहीद नज़री क्या है? अक़ीदा है। और तौहीद अमली जो तौहीद नज़री का नतीजा होता है। जैसे हम पढ़ते हैं ना, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन, यहाँ तक क्या है?
یہ توحید نظری ہے، یعنی ہمارا عقیدہ ہے نا کہ وہ رب العالمین ہے، وہ تمام عالمین کا رب ہے، وہ رحمان بھی ہے، وہ رحیم بھی ہے، یہ بھی ہم عقیدہ رکھتے ہیں، وہ مالک یوم الدین ہے، روز جزا کا مالک ہے، یہ ہمارا عقیدہ ہے۔ اس کے نتیجے میں پھر کیا ہوتا ہے؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ جب عقیدہ جان لیتے ہیں، مضبوط ہوتا ہے، تو پھر عمل کی طرف آتے ہیں کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، عبادت کی منزل پر آ جاتے ہیں کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھ سے مدد مانگتے ہیں۔ تو توحید نظری یعنی عقیدہ جتنا مضبوط ہوتا ہے، جتنا راسخ ہوتا ہے قلب میں، اتنا ہی عمل خالص ہوتا جائے گا۔ اور اس بات کو ہم اہل بیت کے ماننے والوں سے زیادہ بہتر طریقے سے کوئی اور پہچان ہی نہیں سکتا، سمجھ ہی نہیں سکتا، اس لیے کہ ہم نے تو اہل بیت کی زندگی دیکھی ہے، انہیں فالو کیا ہے نا۔ تو مولا کائنات امیر المومنین صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہ۔ ہم مولا کی زندگی میں اگر شجاعت کو دیکھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ مولا نے گھر میں بیٹھے بیٹھے شجاعت کا دعویٰ نہیں کیا، مولا نے میدان عمل میں اتر کر شجاعت کے جھنڈے گاڑے۔ تو مولا سے جب کسی نے پوچھا تھا کہ مولا جب آپ میدان میں اترتے ہیں، جنگ کے میدان میں اترتے ہیں، تو کیسا محسوس کرتے ہیں؟ تو مولا بڑا حسین جملہ کہتے ہیں، اس کے جواب میں مولا کہتے ہیں کہ جب میں میدان میں اترتا ہوں تو میرا دشمن مجھ سے ڈر کر میری مدد کر رہا ہوتا ہے۔ مولا ایک جنگ کے میدان میں ہے اور مولا کے دشمن کی تلوار ٹوٹ جاتی ہے نا، تو مولا تو کسی نہتے پر تو حملہ نہیں کرتے، مولا جب دیکھتے ہیں کہ دشمن کی تلوار ٹوٹ گئی، مولا اپنی تلوار نیام میں رکھتے ہیں اور مولا واپس مڑنے لگتے ہیں۔ جب مولا مڑنے لگتے ہیں تو دشمن پیچھے سے آواز دیتا ہے، حبلی سیفن یا علی، یا علی اپنی تلوار مجھے دے دیجیے۔ مولا ایک لمحہ نہیں لگاتے، ایک لمحہ نہیں لگاتے، مولا اپنی تلوار دشمن کے سپرد کر دیتے ہیں۔ جیسے ہی دشمن کے سپرد کرتے ہیں، اب مولا کی ہی تلوار لے کر مولا پر ہی وار کرنے کے لیے آگے بڑھ رہا ہے، اور علی کے چہرے کا اطمینان اسے مارے ڈال رہا ہے۔ مولا کے قریب آ کر کہتا ہے مولا سے کہتا ہے کہ یا علی، کوئی اپنے قاتل کو بھی تلوار دیا کرتا ہے؟ تو مولا جواب میں کتنا خوبصورت جملہ کہتے ہیں، ہماری جانیں قربان ہو جائیں ہمارے مولا پر۔ مولا کہتے ہیں کہ پہلے تو قاتل تھا اور پھر تو سائل بن کر آیا تھا، تو علی کے دروازے سے، علی کے در سے کوئی سائل کبھی خالی ہاتھ جایا نہیں تھا۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہ۔ علی کے در سے کبھی کوئی سائل خالی ہاتھ جایا نہیں کرتا۔ تو اذان امام مولا کائنات وہ ہستی کے جب دنیا سے جا رہے ہیں تو بس دو ہی حسرتیں لے کر جا رہے ہیں کہ جتنا میں جانتا تھا اتنا کسی نے پوچھا نہیں، اور جتنا میں سخی تھا اتنا کسی نے مجھ سے مانگا نہیں۔ اور ابتدا میں نے توحید کی تلاوت کی، مولا کائنات کا سب سے پسندیدہ سورہ، اس سے زیادہ مولا کو پورے قرآن کریم میں کوئی اور سورہ پسند نہیں جتنا مولا کو یہ سورہ توحید پسند ہے۔ اب بچیاں میرے سامنے بیٹھی ہوتی ہیں تو پھر کچھ ایسی چیزیں میرے ذہن میں آ جاتی ہیں کہ جو ان کے سپرد کرتے ہوئے میں ممبر سے اٹھوں۔ آپ نے سب نے چاروں قل آپ جانتی ہیں، مشہور و معروف ہیں، سب کو پتہ ہے کون کون سے ہیں کہ قل هو اللہ احد، قل یا ایھا الکافرون، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس۔ یہ جو بھی سورہ، ویسے تو بے شمار آیات ہیں جو قل سے شروع ہوتی ہے نا، جہاں پروردگار عالم نے کہیں براہ راست انسانوں کو مخاطب کیا ہے یا ایھا الناس کہہ کے، اور کہیں اپنے حبیب کے ذریعے مخاطب کرتا ہے کہ قل کہہ دیجئے، اے پیغمبر کہہ دیجئے۔ تو بہت سارے مقامات ہیں، لیکن سورہ چند ہیں کہ جو قل سے شروع ہوتی ہیں، اور ان سورہ کو بہت بہترین احسن تو کچھ سورہ ہیں نا جو میں بچیوں کے لیے دہراتی ہوں، بہت سارے بڑے بھی نہیں جانتے، اور یقیناً مجھ سے زیادہ علم رکھنے والے اس فرش اعضاء پر موجود ہوتے ہیں جو جانتے ہیں۔ قلافل کہلاتی ہے نا یہ سورہ کی جو قل سے شروع ہوتی ہیں۔ اب ہم تو 4 ہی مشہور و معروف سورہ جانتے ہیں، مگر ایک سورہ اور بھی ہے نا کہ جو قل سے شروع ہوتی ہے، کتنی مومنات جانتی ہیں؟ کتنی کو پتہ ہے؟ سورہ جن، بہت احسن، بہترین، کہ میں نے جہاں بھی جس ممبر سے بھی اگر یہ بیان کیا، کسی کا بھی ہاتھ کھڑا نہیں ہوا کہ جو جانتا ہو،
بہت بہترین اس کا مطلب ہے کہ ہم جو میں بار بار دہراتی ہوں کہ ہمیں قرآن اور اہل بیت دونوں کا دامن تھامنا ہے. اگر ان میں سے ایک کو بھی چھوڑیں گے تو ہم گمراہی کے راستے پر چلے جائیں گے, ہم کامیابی کے راستے پر نہیں جا سکتے. تو سورہ جن کی 4 مشہور و معروف قل سے شروع ہونے والے سوروں کے علاوہ سورہ جن بھی قل سے شروع ہوتی ہے. قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا. تو یہ 5 سورہ ہیں. بچیوں کے لیے کہتی ہوں کہ اب یاد رکھیں گے کہ اگر کوئی پوچھے تو پتا ہو کہ صرف 4 سورہ قل سے شروع نہیں ہوتی, 5 سورہ قل سے شروع ہوتی ہے. درود پڑھ لیجیے محمد صلی علی محمد وآل محمد وجل قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. اس سورہ میں پروردگار عالم اپنی وحدانیت کی گواہی دے رہا ہے کہ کہو گے اللہ ایک ہے نا, وہ احد ہے. پروردگار عالم نے احد کا لفظ استعمال کیا ہے. اب بہت سارے ذہنوں میں یہ بھی آئے گا کہ الہ واحد بھی استعمال ہوا ہے. احد یعنی جو تقسیم نہیں ہوتا, لیکن الہ واحد کا لفظ بھی آیا ہے. تو کہیں کوئی ذہن میں یہ الجھن لے کر نہ اٹھیں گے پروردگار عالم کے لیے تو احد کا لفظ ہے تو واحد کا لفظ کیوں آیا؟ واحد تو تقسیم ہو جایا کرتا ہے. تو قرآن ہر ایک کی ذہنی سطح کے مطابق اس کو جب مشرکین مخاطب ہوتے تھے اور جب مشرکین گنوایا کرتے تھے ان کی ذہنی سطح کے مطابق واحد کا لفظ استعمال ہوا. اس لیے کہ وہ جب اپنے بتوں کو گنوایا کرتے تھے تو ان کی سمجھ میں واحد ہی آ سکتا تھا. وہ ان کی ذہنی سطح وہ نہیں تھی کہ وہ احد کو سمجھ سکتے, اس لیے واحد کا لفظ ہو گیا. الہ واحد بھی استعمال کیا گیا ہے. تو پروردگار عالم اس میں اپنی وحدانیت کی گواہی دے رہا ہے کہ نہ وہ کسی سے پیدا ہوا ہے نہ اس سے کوئی پیدا ہوا ہے اور اس کا ہمسر کوئی نہیں. لفظ کفو قرآن کریم میں یہاں سے پروردگار عالم کے لیے استعمال ہوا کہ اس کا کوئی ہمسر نہیں. کفو کا مطلب ہوتا ہے ہمسر, زوجہ, شوہر, بیوی, ساتھی, بہت سارے معنی میں استعمال ہوتا ہے. اور جب بھی میں یہ لفظ کفو کو کھولتی ہوں اور اس کو پڑھ رہی ہوتی ہوں تو وہ حدیث مبارکہ بھی ضرور ذہن میں آ جاتی ہے جو پیغمبر اکرم رسالت مآب صلی اللہ علیہ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وجل لولا علی لما فاطمہ کفوا, کہ اگر علی نہ ہوتے تو فاطمہ کا کوئی کفو نہ ہوتا. تو پروردگار عالم کی ذات کے لیے لفظ کفو اور فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کہ وہ بھی یکتا رہ جاتی کہ اگر علی کو اللہ پیدا نہ کرتا. اور جب یہ بات کرتی ہوں تو اہل سنت کے مشہور و معروف بزرگ عالم دین علامہ طاہر القادری کا یہ جملہ, یہ بات بھی ذہن میں ضرور آتی ہے کہ جنہوں نے کہا کہ میں پوری زندگی سوچتا رہتا تھا کہ اللہ نے علی کو کعبے میں پیدا کیوں کیا. ایک وہ طبقہ بھی ہے مسلمانوں کا جو سرے سے انکار ہی کر دیتا ہے کہ علی کی ولادت ہی کعبے میں نہیں ہوئی, جبکہ 1.5 فٹ کی کیلیں ٹھوکتے ہیں اس نشان کو مٹانے کے لیے, نہیں مٹا سکے. 1400 سال گزر گئے, اس کے باوجود انکار کرتے ہیں. لیکن طاہر القادری صاحب کیونکہ بہرحال علم رکھتے ہیں تو کہتے ہیں کہ میں یہ سوچتا رہتا تھا کہ اللہ نے علی کی ولادت کعبے میں کیوں کی, لیکن جب یہ حدیث مبارکہ میرے سامنے آئی تو مجھے سمجھ میں آ گیا کہ اللہ نے علی کو کعبے میں پیدا کیوں کیا. اس لیے کہ جب بیٹی نبی کے گھر کی تھی تو بیٹا پھر اللہ کے گھر کا ہی ہونا چاہیے تھا. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وجل. کیونکہ پورے عرب کی تاریخ کو اٹھا کر پڑھیے تو کوئی بھی پیدائشی فضیلت کسی کو یہ حاصل نہیں ہے. جو بھی فضیلتیں حاصل ہوئیں اسلام کے دائرے میں داخل ہونے کے بعد, مسلمان ہونے کے بعد, جسے بھی فضیلت حاصل ہوئی وہ مسلمان ہونے کے بعد حاصل ہوئی. اس سے پہلے ماضی تو سب کا کفر کی تاریخیوں میں دور تھا, سوائے میرے مولا کائنات امیر المومنین کے کہ جو بعد میں علی نہیں بنا, جو پیدائشی علی تھا, جو جس مقام پر پیدا ہوا وہ مقام بھی علی تھا.
जो जिस घर में पैदा हुआ वो घर भी अली था, जिस खानदान में पैदा हुआ वो खानदान भी अली था, जिस बाप का बेटा था वो बाप भी अली था। इसीलिए तो हम सीना ठोक कर कहते हैं कि अली क्या मतलब ही बुलंदी के हैं, कि अली का नाम भी अली, अली का काम भी अली, अली का मकाम भी अली, अली का मिजाज भी अली की मेराज भी अली की गुफ्तगू भी अली की जुस्तजू भी अली का मयार भी अली का किरदार भी अली की तलवार भी अली की गुफ्तार भी अली की मस्जिद भी अली का मिंबर भी अली का महजर भी अली की मसलब भी अली का नबी भी अली और अली का खुदा भी अकबर देखकर प्यादी बेटी पैगंबर ने बड़ा घर दिया। नारे हैदरी बुलंद तरीन सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद जी सलामत है। मौला आपकी नस्लों में हमेशा फर्श अज़ा को कायम पढ़ने वाले कायम रहे, आने वाले कायम रहे। साल भर पता नहीं, अभी बड़ा माशान ने फर्श अज़ा पे पता नहीं अगले साल कौन होगा और कौन नहीं। जो जा चुके हैं परवरदिगार उनके दर्जात बुलंद पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वजल साहिब अज़ा इस वक्त फर्श अज़ा पर मौजूद नहीं है। हमेशा कहती हर मजलिस में मिस करती हूँ, लेकिन बहुत बड़ी सआदत है कि उन्होंने इतनी दूर बैठ कर भी ये फर्श अज़ा बिछाई। ये हमारी औकात नहीं, हमेशा कहती हूँ मौला चुनते हैं फर्श अज़ा बिछाने वालों को भी, फर्श अज़ा पर आने वालों को भी, नौकरी अंजाम देने वालों को भी। तो उनके लिए भी बहुत दुआएं हैं और वो साहिब अज़ा जिन्होंने अपने घर में ये फर्श अज़ा बिछाई, उस साहिब अज़ा की नियाबत में उनके लिए भी बहुत सारी दुआएं कि परवरदिगार आलम उनकी भी तौफ़ीक़ात में इज़ाफ़ा और दोनों की रिज़्क़ में वुसअत और बरकत अता फरमाए, सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए और इनकी नस्लों में इस फर्श अज़ा को हमेशा जारी। ये हमेशा कहती हूँ कि हमारी औकात नहीं है, हम नौकर हैं, हमारा काम नौकरी करना है और हमारे अंदाज भी फ़कत नौकरों वाले ही होने चाहिए। हम मालिक नहीं हैं इस फर्श अज़ा के नज़र के, हम नौकर हैं, मौला चुना करते हैं। हम जो नौकरी करते हैं, चाहे वो फर्श अज़ा पर आकर गिरिया करने वाले हों, मिंबर पर बैठ कर पढ़ने वाले हों, ज़ाकिर अव्वल हों, जो कोई इस फर्श अज़ा पर आता है वो अपनी औकात के मुताबिक खिदमत करता है, लेकिन जब वो अता करते हैं, जब वो सिला देते हैं, वो अपनी हैसियत के मुताबिक और मौला किसी का रखते हैं। हम इस काबिल नहीं हैं, ये मौला की अता है, उन्होंने इस काबिल बना दिया है। हज़रत इमाम मौला किस तरह लौटाया करते हैं, हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। बस एक वाक़या गिलान के इलाके का आपके सामने पेश करूँगी और मसाइल से मुत्तसिल हो जाऊँगी। गिलान के इलाके से एक बुजुर्ग जिनका नाम सैयद अब्बास रोशनी था, वो हर साल याम अज़ामी करबला आया करते थे और करबला में आकर वो अपने फ़राइज़ अंजाम देते थे, खिदमत अंजाम दिया करते थे, मौला के ज़ायरीन की खिदमत किया करते थे। हरम में इमाम हुसैन के फर्श अज़ा बिछाया करते थे। अब तो हम जाते हैं तो कालीन बिछे होते हैं, उस ज़माने में कालीन नहीं बिछे होते थे, हरम में सफ़े बिछाई जाती थी, फर्श बिछाया करते थे लोग। वो जब आते थे तो वो हर साल आके ये खिदमत अंजाम देते थे, हरम में सफ़े बिछाते थे और उसके बाद एक मश्क उठाकर हरम के दरवाजे पर खड़े हो जाया करते थे और जो ज़ायरीन आते थे उन्हें पानी पिलाने का फरीज़ा अंजाम दिया। मैं अभी अर्बईन की जो मजलिस पढ़ रही थी तो उस दिन मैंने बयान किया, उस वक्त पानी पिलाने का तज़किरा आ गया तो वो बात भी ज़हन में आ गई
گئی کہ شب اربعین سے، یہ علامہ مجلسی نے اپنا خواب بیان کیا تھا اس وقت، بس ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ ہمیں کیا پڑھنا ہے، مولا اس وقت جو کچھ پڑھواتے جاتے ہیں ہم پڑھتے چلے جاتے ہیں۔ علامہ مجلسی نے یہ اپنا خواب بیان کیا تھا، کیونکہ یہ تو ہم روایتوں میں بارہا پڑھتے ہیں کہ شب اربعین سے ہی کون کون سی ہستیاں حرم میں آنا شروع ہو جاتی ہیں، کہ حسین کی ماں سب سے پہلے آتی ہے، نانا رسول خدا آتے ہیں شب اربعین، بابا علی مرتضیٰ آتے ہیں، بھائی حسن مشتبہ آتے ہیں، اور جب آتے ہیں نا تو حسین اپنے ایک ایک زائر کا تعارف کراتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اماں دیکھیں میرا یہ زائر کتنی دور سے پیدل چل کر آ رہا ہے، اماں اس کے پیر دیکھیے، اماں اس کے پیر زخمی ہیں، اور فاطمہ پانی پلا رہی ہے۔ حسین کے نانا رسول خدا زائرین کو پانی پلانے کا انتظام کرتے۔ علامہ مجلسی کہتے ہیں کہ جب میں شب اربعین وہاں موجود تھا تو جب زیارت کے بعد میں جا کر مسافر خانے میں سویا ہوں تو میں نے خواب میں دیکھا کہ مولا میرے سامنے کھڑے ہیں اور مجھ سے کہہ رہے ہیں کہ مجلسی جاؤ جگ اور گلاس لے کر آؤ، میرا زائر بہت دور سے چل کر آتا ہے، پانی پلاتے جاؤ۔ علامہ مجلسی کہتے ہیں کہ میں دیکھتا رہا کہ کبھی ابراہیم آسمان سے اتر کر آ رہے ہیں، کبھی موسیٰ اتر کر آ رہے ہیں، کبھی عیسیٰ اتر کر آ رہے ہیں۔ کہتے ہیں یہ نورانی ہستیاں آتی جا رہی تھی اور میں پانی پلا کر جا رہا تھا۔ کہتے ہیں ایک مرتبہ حسین نے مجھ سے کہا مجلسی دور چلے جاؤ، دور چلے جاؤ۔ مجلسی کہتے ہیں میں پریشان ہو گیا تھا، میں نے کہا کہ مولا مجھے دور کیوں بھیج رہے ہیں، مجھ سے کیا خطا ہو گئی زائرین کی خدمت میں؟ تو کہتے ہیں کہ مولا نے کہا مجلسی دور چلے جاؤ، اب میری ماں آ رہی ہے، اب میری ماں قریب آ رہی ہے، میری بہنیں آ رہی ہیں، اونچی آواز سے گریا بھی لگی تھی، اپنے بازوؤں میں رسل کے نشان بھی اب یہ عباس رشدی یہ زائرین کو پانی پلاتے ہیں، در حسین پر کھڑے ہو جاتے ہیں حرم کے دروازے پر اور مشق لے کر پانی پلانے لگتے ہیں۔ اسی طرح ان کا یہ روٹین ہوا کرتا تھا کہ وہ ہمیشہ اسی طرح یام اعظم میں خدمت کرتے تھے۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ سید عباس رشدی اتنا بیمار ہوئے کہ بالکل ایسے بستر پر آ گئے کہ اب اپنا ہاتھ بھی نہیں اٹھا سکتے، لوگ کیونکہ انہیں ایک عرصے دراز سے دیکھ رہے تھے، تو جب عباس رشدی کو وہاں نہیں دیکھا تو پریشان ہوئے کہ عباس رشدی موجود نہیں ہے۔ تو اس وقت مرجع تھے آقائے سیدھوی، تو انہوں نے کہا کہ جب مجلس ختم ہو گئی حرم میں تو انہوں نے کہا کہ عباس رشدی ہر مجلس میں موجود ہوتے ہیں، تو اگر وہ بیمار ہیں تو ہم چلتے ہیں ان کی عیادت کے لیے۔ کچھ نوجوانوں کو ساتھ لے کر آقائے سیدھوی ان کے گھر گئے، تو جا کر دیکھا تو وہ بستر پر لیٹے ہوئے تھے اور اتنے کمزور ہو چکے تھے کہ اپنا ہاتھ بھی نہیں اٹھا سکتے تھے۔ اب آقائے سیدھوی ان نوجوانوں سے کہتے ہیں کہ اتنے شوقین ہیں مجالس کے، مولا کی خدمت کرتے ہیں، تو کیونکہ آج حرم میں موجود نہیں تھے تو ایسا کرو کہ یہیں پر نوحہ پڑھ لو اور ہم یہیں پر ایک چھوٹی سی مجلس کر لیتے ہیں اور عباس رشدی کو حصہ دے دیں۔ نوحہ شروع ہوا، مجلس شروع ہو گئی، لوگوں نے دیکھا کہ عباس رشدی بستر سے اٹھ کر کھڑے ہو گئے، وہ جو ہاتھ بھی نہیں اٹھا سکتے تھے وہ بستر سے اٹھ کر کھڑے ہو گئے، اور بستر سے اٹھ کر کھڑے ہونے کے بعد ایک مرتبہ کبھی سلام کر کے کہتے ہیں السلام علیکہ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ آپ مجھے لینے کے لیے آ گئے۔ کبھی علی مرتضیٰ کو سلام کرتے ہیں، کہتے ہیں یا مشکل کشا آپ مشکل کشائی کے لیے اس وقت میرے پاس آ گئے، اور کبھی فاطمہ زہرا کو سلام کر کے کہتے ہیں کہ بیوی آپ بھی مجھے لینے کے لیے آ گئی۔ عزاداران امام ایک ایک کو سلام کرتے جاتے ہیں، اور جب آخری امام کو سلام کرتے ہیں نا تو پھر آقائے سیدھوی حیران ہوتے ہیں کہ سب کو سلام کرنے کے بعد عباس رشدی اپنے بستر پر لیٹتے ہیں اور سکون سے آنکھیں بند کرتے ہیں اور روح قفس انصری سے پرواز کر جاتے ہیں۔ عزاداران امام کاش ہمارا نصیب بھی ایسا ہو کہ ہمیں بھی زیارت نصیب ہو، مولا ہماری بھی کوئی چھوٹی سی خدمت کو اپنی بارگاہ میں قبول کر لے۔
رشدی کا انتقال ہو جاتا ہے اور جب یہ مرجے جو آقائے صدیقی وہاں موجود تھے بہت گریہ کرتے ہیں، بہت روتے ہیں. جب یہ معاملہ دیکھتے ہیں اس کے بعد گھر جاتے ہیں تو بستر پر لیٹ کر بھی گریہ کرتے رہتے ہیں اور کہتے ہیں مولا مولا آپ نے کیسی عباس رشدی کی خدمت کو قبول کی. مولا میں بھی جو کچھ علم حاصل کرتا ہوں آپ کے چاہنے والوں تک پہنچاتا ہوں. مولا میری بھی کوئی خدمت قبول کر لیجیے گا ایسے ہی. مولا میرے آخر وقت میں بھی میرے پاس آ جائیے گا. یہ دعا کرتے رہتے ہیں، کرتے کرتے آنکھ لگ جاتی ہے. جب سو جاتے ہیں نا عالم خواب میں دیکھتے ہیں کہ عباس رشدی کی قبر جو نور سے بھری ہوئی ہے اور عباس رشدی لیٹے ہوئے ہیں اور عباس رشدی ایک مرتبہ آقائے صدیقی کو مخاطب کر کے کہتے ہیں کہ میرے سوئم کی مجلس میں میرا یہ پیغام مومنین تک پہنچا دینا. عباس رشدی کا یہ پیغام آقائے صدیقی جب سوئم کی مجلس ہوتی ہے ذاکر منبر سے جب مجلس پڑھ کر اترتا ہے تو آقائے صدیقی قریب جاتے ہیں اور جا کر کہتے ہیں ذاکر سے کہ مجھے اجازت ہے کہ میں منبر پر آ کر عباس رشدی کا ایک پیغام پہنچا دوں. آقائے صدیقی منبر پر آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ عباس رشدی نے یہ پیغام پہنچایا ہے کہ جتنا بھی دنیا میں اور آخرت میں خیر ہے سب حسین کے در سے واپس ہے. اس کے علاوہ کہیں خیر نہیں ملے گا. جتنا بھی خیر ہے در حسین سے وابستہ ہے. اور کتابیں بھری پڑی ہیں کہ علماء نے عرفاء نے خواب میں آ کر کہا کہ جب تک ہم دنیا میں زندہ تھے ہمیں حسین کا اختیار سمجھ میں نہیں آیا. جب ہم یہاں آئے ہیں تو ہمیں پتہ چلا ہے کہ برزخ میں حسین کو پروردگار عالم نے کیسی سلطنت عطا کی. تو بس دعا کیا کیجیے، ہم سب دعا گو میں اس فرش عزا پر کہ پروردگار عالم ہم سب کو بھی اس قابل بنا دے کہ ہماری نیتوں میں ہماری خدمتوں میں ایسا اخلاص آ جائے کہ ہم بھی اپنے آخر وقت میں اپنے مولا کا گزار ہماری بھی برزخ کی منزلوں پر ہمیں مولا ہماری مدد کے لیے آ جائے. روز محشر ہمیں مولا کی شفاعت نصیب فرمائے. بس عزاداران امام چند خدمتیں رہتی ہیں، چند قرصے رہتے ہیں اور مسلسل فرش عزا پر آ کر ایک ماں کو اس کے لال کا قرصہ آج بھی وہ ماں فرش عزا پر موجود ہے اپنے لال کا قرصہ لینے کے لیے، ایک غریب کا قرصہ لینے کے لیے، مگر کربلا کے غریب کا نہیں مدینے کے بس صبح فجر تک کا مہمان ہے تمہارا مولا. عزاداران امام اس ماں کو قرصہ دینا ہے کہ جس کے ایک بیٹے کا جنازہ تیروں پر تھا اور ایک بیٹے کے جنازے پر ایک بیٹے کو کفن نہیں ملا اور ایک بیٹے کو 2 دفعہ غسل کروایا. پہلی مرتبہ کفن پہن کر حسن گھر سے چلے اور پھر کفن خون میں ایسا تر ہوا کہ دوبارہ کفن پہنا. ایک بیٹے کا جنازہ نہیں اٹھا، ایک بیٹے کا جنازہ 2 مرتبہ اٹھایا گیا. عزاداران امام میرے اس مولا کا قصہ ہے کہ جسے زہر پیغام سے شہید ایک مرتبہ زہر نہیں کیا گیا مولا اعظم. عزاداروں بہت سے ائمہ زہر سے شہید کیے گئے ہیں نا، مگر میرے کسی امام کو 7 مرتبہ زہر نہیں ملا. واحد امام ہے کہ جسے 6 مرتبہ حاکم شام نے معلوم سے زہر دیا مگر زہر نے اثر نہیں کیا اور 7ویں مرتبہ اس نے زہر ہلا حل دیا. جب 6ٹی مرتبہ
अब्बास ने हाथों को जोड़कर कहा, मौला मौला अब अब्बास को पहरे पर आने दीजिए। अब अब्बास पहरा देगा कि कोई बाहर का कोई फर्द आपके नजदीक नहीं आ सकता। और अब्बास का पहरा आप जानती हैं। फिर अब्बास पहरे पर आ गए और किस तरह मौला की हिफाजत होती थी कि बाहर अब्बास पहरा देते थे और जब मौला सोया करते थे तो एक तरफ हुसैन होते थे, एक तरफ ज़ैनब सोती थी। अब हाकिम शाम को ये बात समझ में आ गई कि अब अब्बास का पहरा है, अब इतना आसान नहीं है हसन तक पहुंचना, इसलिए अब घर के किसी फर्द को शामिल किया जाएगा। और तब जादा इब्ने अशस मलऊना को उसने मुंतखब किया और जादा से क्या कहा कि मैं 6 मरतबा जहर दे चुका हूँ, मगर ये अली का वारिस है, जहर असर नहीं करता, हर मरतबा बच जाता है। कहता है मलून कि अब मैंने बादशाह रोम से जो जहर मंगवाया है वो इतना सख्त है कि उसका एक कतरा अगर दरिया में डाल दिया जाए तो दरिया की सारी मछलियां मर जाएंगी। ज़दारा ने इमाम ज़्यादा कहती है कि वो जो हाकिम ने जिसके जरिए ये जहर भिजवाया था, जो शाम से लेकर आया था, वो कहता है कि इतना सख्त जहर है कि मैंने जितनी मर्तबा शीशे की बोतल में डाला हर मर्तबा बोतल चिटक जाया करती थी। ज़हरे हिलाल आज गुर्बत का पुरसा, आज उस माँ को पुरसा देना है अल्लाह जो आपसे रो रो कर कहती है कि मैं कहाँ कहाँ जाकर अपने बच्चों का पुरसा लूँ, मैं करबला जाकर हुसैन का पुरसा लूँ, मैं मदीना जाकर हसन का पुरसा लूँ, मैं ज़ैनब का पुरसा शाम जाकर लूँ। शहजादी, मेरी शहजादी, आज हम आपके उस लखते जिगर का पुरसा लेंगे, इस फर्शे आज़ाब पर जिसका जनाजा टुकड़ों में नहीं बटा, आपकी ज़ैनब ने अरे कश्त में गिरते देखे। अरे खुदा हर बहन के भाई को सलामत रखे, अरे खुदा किसी बहन को ये मंजर न दिखाए, अरे जो ज़ैनब ने देखा, अरे कभी तिल्लाए ज़ैनबिया से भाई की गर्दन पर खंजर चलते देखो, अरे कभी कश्त में भाई के जिगर के टुकड़े कट कट के गिरते देखे। अरे ज्यादा मलूना कहती है कि मैंने पहले सोचा एक कतरा जहर, ये इतना सख्त जहर है, एक कतरा पानी में मिला दूं, मगर कहती है फिर खौफ आया कहीं हसन बच न जाए। अरे कहती है इस खौफ में मैंने सारा जहर पानी में उड़ेल दिया। अरे मेरा मौला, अरे रात के किसी पहर जब मेरा मौला उठा, अरे प्यास महसूस हुई, कूजे में पानी निकाला, अरे ज़ैनब भी घबरा गई, अरे हाथों में कूजा है, बहन देख रही है। अभी ज़ैनब को नहीं पता, ज़ैनब नहीं जानती कि भाई पानी पी रहा है या जहर पी रहा है। ऐसा करो, अरे अभी कूजा हाथ में लिया, ज़ैनब देख रही है कि भाई पानी पर कुछ पड़ रहा है। अरे ज़ैनब सोचती है ये पानी पर पढ़ने की दुआ तो नहीं, कान लगा कर सुनती है। अरे हसन कह रहे हैं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, रिज़क़ ने बताई तस्लीमन ले उम्रे। अरे हुसैन ने ये अल्फाज अली असगर का लाशा हाथों पर उठा कर, अरे हसन ने पानी का कूजा हाथों में उठा कर, अरे इधर ये अल्फाज कहे, इधर हसन ने कूजा होठों से लगाया, अरे एक घूंट पानी पिया, कूजा हाथों से गिर गया।
کہتی ہے بھائی کسے سلام کر رہے ہو؟ ارے کہاں دیکھتی نہیں، ارے دیکھتی نہیں نانا آ گئے، ارے بابا بھی آ گئے، اماں بھی لینے آ گئی ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ہمارا بچہ قبول ہے۔ میری شہزادی، ہم سے بچے کا پتہ نہیں ہو چند پور سے رہ گئے ہیں، پلیز اشارت پتہ کیجیے، مال پتہ کیجیے کہ گریا کرے تو مال سب کے ساتھ ہے، جو ہم ہے گریا کرنے کو میری بیوی ہم سے پوچھا پتہ ہو سکے۔ ہمارے رہا اپنی بارگاہ میں ہماری علی سی عبادت کو قبول کرنا، ہمارے رہا اس فرش اللہ کی سب جو بیمار ہیں پروردگار تمہارے کربلا کی سب کو صحت کامران۔ اگر دوران میری طبیعت 2-4 دن سے صحیح نہیں ہے، دعا کیجیے گا پروردگار عالم اس فرش اللہ کی شکر منات کو صحت تندرستی عطا فرمائے، مجھے بھی صحت عطا فرمائے، جو خدمتیں رہ گئی ہیں خیر و عافیت سے ہو جائیں، خدمتیں انجام دیں۔ ہمارے الہ پاک پروردگار جو بے اولاد ہیں، پروردگار ان سب کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔ ہمارے الہ پاک پروردگار جن گھروں میں فرش ہدایت حسینی رشتے کے گھروں کو ہمیشہ شاد و آباد حفاظت کرنا۔ ہمارے الہ مولا کے صدقے سے عزاداروں کی جلوس میں اربعین پر جانے والوں کی، وہاں سے واپس آنے والوں کی، ہر محبان اہل بیت، تمام شیعان حیدر بردار کو اپنے مہمان کرے۔ ہمارے الہ ہمیں کسی غم میں نہ ڈالنا، سوائے غم الہی آمین۔